टाइट फ्रेंजी के तारिक कोने में आपका इस्तकबाल है, जहाँ साए ज़िंदा होते हैं और दहशत यकीनी और हकीकी है। मेरे साथ शामिल हों जब मैं खौफनाक तरीन वाक़यात को सुना रही हूँ, जहाँ हकीकत और डरावने ख्वाब के दरमियान की लकीरें धुंधली हैं। रोशनियों के साथ सोने की तैयारी करें, क्योंकि जब आप खौफ के इस दायरे में दाखिल हो जाते हैं तो पीछे हटना नहीं है, बस आपको हिम्मत करनी है। अस्सलाम वालेकुम साथियों, फ्राइड फ्रेंजी की नई एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ। ये वाक़या बीना फ़ारूक ने सियालकोट से ईमेल किया है। वो लिखती हैं कि हमारा बचपन मुल्तान में गुज़रा। वालिद साहब एक फ़र्म में मुलाजिम थे। उनका तबादला मुल्तान हो गया। हम 2 बहन भाई थे। वालिदैन ने मेरा दाखिला मुल्तान के एक गवर्नमेंट स्कूल में करा दिया। इन दिनों गवर्नमेंट स्कूल में दाखिला मिलना बहुत बड़ी बात समझी जाती थी। स्कूल हमारे घर से करीब ही था। चंद दिन ही गुजरे थे, मेरी दोस्ती मेरी जमात की एक लड़की से हो गई जिसका नाम शमशाद था। अच्छी बात यह हुई कि वो मेरे घर के करीब रहती थी। इसके साथ इसकी कज़न नसीमा भी होती। नसीमा बहुत ही हसीन थी। गोरा रंग, लंबे गोल्डन बाल, बड़ी बड़ी आँखें, और जब वो बोलती तो यूँ लगता जैसे जलतरंग बज रहे हों। वो हमसे एक जमात आगे यानी 10वीं जमात में थी। फिर हम तीनों लड़कियां स्कूल साथ आने जाने लगीं। स्कूल काफ़ी बड़ा और पुराना था। मुनासिब देखभाल ना होने की वजह से खस्ता हाल था, लेकिन पढ़ाई का मेयार काफ़ी बेहतर था। तालिबात की कसीर तादाद यहाँ तालीम हासिल कर रही थी। वक्त गुजरने के साथ साथ और इलाके में 2-4 अंग्रेज़ी स्कूल खुल जाने के सबब तालिबात की तादाद कम होती चली गई। स्कूल इंतज़ामिया ने स्कूल के पिछले ब्लॉक को बाकी हिस्सों से एक दीवार खड़ी करके कम कर दिया और इस पिछले हिस्से में गाय भैंस का बाड़ा खोल लिया, जो कि उनकी एक इजाफी आमदनी का ज़रिया भी बन गया। गाय भैंसों की देखभाल के लिए एक आदमी को मुलाजिम भी रख लिया। वो पिछले ब्लॉक की चौकीदारी के साथ साथ गाय भैंसों की देखभाल और गवाले का काम भी कर लेता। इस चौकीदार का एक जवान बेटा था जिसका इंतकाल हो गया था। इसके बेटे के अचानक इंतकाल होने की वजह कोई मूजी मर्ज बताई गई। इसके बाद ये चौकीदार नीम पागल सा हो गया। गाय भैंसों पर तवज्जो न मिलने की वजह से जानवर बीमार रहने लगे। 4-5 जानवरों को छोड़कर बाकी तमाम जानवरों को बेच दिया गया था। चौकीदार एक कोठरी में सारा वक्त तनहा पड़ा रहता और खांसता रहता। यूं ये ब्लॉक वीरान रहने लगा। स्कूल कैंटीन वाला इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर उसे कुछ खाने पीने को दे आता। इस ब्लॉक की दीवार के साथ एक बहुत पुराना दरख्त था जिसकी जड़ें उखड़कर ज़मीन के ऊपर आ गई थीं, जिसकी वजह से दीवार की चंद ईंटें गिर गई थीं। यहाँ से पिछले ब्लॉक का कुछ हिस्सा दिखाई देता। बूढ़ा चौकीदार अक्सर खांसता हुआ और लाठी उठाए गाय भैंसों को चारा डालता दिखाई देता। इसकी कोठरी इस दीवार के टूटे हिस्से में 10-12 कदम के फासले पर थी और कोठरी के साथ ही इमली का दरख्त था। हम सहेलियां आधी छुट्टी में आकर इस पुराने दरख्त की जड़ों पर बैठकर अपना लंच करते और साथ मिलकर गाने भी गाते। सामने इमली के दरख्त पर नज़र पड़ती तो तोड़ने का मंसूबा बनाते। 1-2 बार हिम्मत करके अंदर गए तो चौकीदार पत्थर लेकर हमारे पीछे आ गया और खूब शोर मचाया। ये हमारी बड़ी मज़ेदार तफरीह थी। हमारे साथ नसीमा भी शामिल होती। वो खूबसूरत होने के साथ साथ शौक चंचल और जीदार थी। इस दिन चौकीदार नज़र नहीं आ रहा था, शायद वो बीमार था और कोठरी में सो रहा था। हम हिम्मत करके इमली के दरख्त से खट्टी मीठी इमलियाँ तोड़ने लगे। सबसे आगे नसीमा थी। उसने अपनी जेब भर के इमली तोड़ी और बाहर आकर हम खूब मज़े लेकर खाने लगे। यूँ ये हमारा दिलचस्प मशगला बन गया। हमारे साथ और भी लड़कियां आ जाती। हिम्मत बढ़ी तो नसीमा ने कहा कि कोठरी के पीछे वाले हिस्से की तरफ चलते हैं। हम अभी कोठरी के पीछे गए ही थे कि ब्रेक बंद होने की घंटी बज गई और हम भागकर अपनी क्लास में चले आए। अगले दिन नसीमा ने बताया कि कोठरी के पीछे अनार और बेरी के दरख्त भी हैं, आज वहाँ चलेंगे। हमारी तो हिम्मत नहीं थी। हम इमली के दरख्त से आगे नहीं जाते थे। एक दिन किसी ने हमारी शिकायत हेड मिस्ट्रेस से कर दी। हमें बहुत डांट पड़ी। हमने वहाँ जाने से तौबा कर ली। नसीमा बहुत इसरार करती और हमें डरपोक होने का ताना देती। एक दिन वो अकेली ही वहाँ चली गई और खूब सारे बेर तोड़ कर ले आई।
ہم نے بیر تو کھا لیے لیکن اسے ایسا دوبارہ کرنے کے لیے منع کیا اور سمجھایا کہ ان درختوں پر آسیب کا سایہ ہوتا ہے۔ وہ خوب ہنستی اور مذاق اڑاتی۔ کینٹین والے نے بتایا کہ پچھلے بلاک والے چوکیدار کا انتقال ہو گیا ہے۔ نسیمہ تو خوشی سے اچھل پڑی کہ اب تو ہمیں وہاں جانے سے روکنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ کچھ دنوں سے ہم نے محسوس کیا کہ وہ ہم سے کترانے لگی ہے اور اسکول آتے جاتے بھی زیادہ تر خاموش رہتی ہے۔ اس کی شوخی اور باتیں تقریباً ختم ہوتی جا رہی تھیں۔ ہم نے وجہ پوچھی تو اس نے امتحانات کی ٹینشن کا کہہ کر ٹال دیا۔ وقت گزرتا رہا اور ہمارے سالانہ امتحانات آ گئے۔ اسکول سے چھٹیاں دے دی گئی تھیں۔ ہم امتحانات کی تیاریوں میں لگ گئے۔ امتحانات کے بعد دوبارہ اسکول کھلنے پر شمشاد نے بتایا کہ نسیمہ نے امتحان ہی نہیں دیا، اس کی شادی ہو گئی۔ ہمیں کافی حیرانی ہوئی۔ نسیمہ کی امی نے شمشاد کی امی کو بتایا کہ چھٹیوں میں نسیمہ کا رویہ کچھ مشکوک سا رہنے لگا تھا۔ وہ اسکول جانے کے لیے بہت اصرار کرتی، کبھی ٹیچر سے ملنے کا بہانہ، کبھی کسی کاپی کے لینے کا بہانہ وغیرہ۔ اس کی امی نے بتایا کہ اسکول جاتی تو مجھے آفس میں بٹھا کر خود گھنٹہ بھر غائب ہو جاتی۔ جب ٹیچر سے پوچھا جاتا تو وہ کہتی کہ نسیمہ تو ان سے ملی ہی نہیں۔ گھر آ کر کسی سے نہ بات کرتی، بہت چڑچڑی ہو گئی تھی، اپنے آپ کو کمرے میں بند کرتی، نہ کھانے کا ہوش نہ پینے کا۔ گھر والوں نے سمجھا کہ پڑھائی کی ٹینشن ہوگی۔ ڈاکٹر کو دکھایا تو انہوں نے کہا کہ خون کی کمی ہے اور آرام کی ضرورت ہے۔ آنٹی نے بتایا کہ ایک روز تو حد ہو گئی۔ ایک دن اس کے کمرے سے ہنسنے اور باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ دروازہ زبردستی کھلوایا گیا تو اس کی آنکھیں انگارے کی مانند سرخ ہو رہی تھیں۔ دروازہ کھلتے ہی تیز پرفیوم کی خوشبو آ رہی تھی۔ اس نے اپنے لمبے گھنے بال کھول رکھے تھے۔ اسے اس طرح دیکھ کر آنٹی سمجھ گئیں کہ کیا معاملہ ہے۔ عامل کو بلوایا گیا۔ عامل نے کچھ سوالات کرنے کے بعد بتایا کہ اس پر کسی بری چیز کا اثر ہو گیا ہے، جس سے جان چھڑانا اس عامل کے بس کی بات نہیں۔ اس نے کسی مسجد کے پیش امام کا بتایا۔ پیش امام کسی دوسرے شہر رہتے تھے۔ خیر، ان کو ساری تفصیلات بتائی گئیں۔ علاج کی ایک لمبی تفصیل ہے۔ بہت صبر آزما اور تھکا دینے والے عمل کے بعد نسیم برے اثرات سے تو نکل گئی، لیکن ساتھ ہی پیش امام نے اس کی جلد از جلد شادی کروانے کا مشورہ دیا۔ دوستوں، نسیمہ کے لیے رشتہ ڈھونڈنا مشکل نہ تھا، کیونکہ پہلے ہی لڑکوں کی لمبی قطار لگی تھی، کیونکہ وہ خوبصورت جو تھی۔ نسیمہ کے والدین نے اچھا لڑکا دیکھ کر اس کی شادی کر دی۔ نسیمہ کی خوش قسمتی کہ اسے ایک سمجھدار، محبت کرنے والا لڑکا ملا۔ اس نے نسیمہ کا بہت خیال رکھا۔ نسیمہ کو اپنے ساتھ بیتے ہوئے یہ خوفناک دن بالکل یاد نہیں۔ وہ حیرت زدہ ہو جاتی ہے کہ اس کے ساتھ اس طرح کے واقعات بھی کبھی ہوئے تھے، لیکن ساتھ ہی نسیمہ کی بدقسمتی کہ شادی کو 20-25 سال گزر گئے، اس کے یہاں اولاد نہیں۔ شاید کہ یہ اس بدروح کا انتقام ہے۔ کچھ بھی ہو، مگر میرا دل کہتا ہے کہ نسیمہ کی طبیعت خرابی کا بیری اور انار کے درختوں سے کوئی نہ کوئی تعلق تو ضرور تھا۔ بزرگ ایسے ہی تو ان درختوں کے پاس جانے سے منع نہیں کرتے۔ تو دوستوں، کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا، اور اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو مجھے ای میل کیجیے گا۔ میرا ای میل ایڈریس ڈسکرپشن باکس میں دیا گیا ہے۔ اور ہاں دوستوں، ساتھ ہی آپ کے مفید مشوروں کا بھی انتظار کروں گی۔ میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔